बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम प्रेपोजिशंस के बारे में तफसील से पढ़ेंगे। वैसे तो प्रेपोजिशंस के बारे में पहले हम बयान कर चुके हैं, लेकिन आज कुछ स्पेसिफिक वर्ड्स के बारे में बताएंगे कि जिनकी कुछ स्पेसिफिक प्रेपोजिशंस होती हैं, यानी कुछ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनकी प्रेपोजिशंस मखसूस होती हैं, स्पेसिफिक होती हैं, उनके अलावा उनके साथ कोई प्रेपोजिशन नहीं लगाई जा सकती। मिसाल के तौर पे एब्सेंट के बाद फ्राम प्रेपोजिशन लगाई जाती है। इसी तरह अबाइड बाय, लाफ एट, गो के बाद गो टू, तो ये नॉक एट, दस्तक देना। तो आज हम पढ़ेंगे कि कौन से अल्फाज के बाद कौन सी प्रेपोजिशन लगाई जा सकती है, उनको अच्छी तरह याद कर लें, यानी उन अल्फाज के बाद उनकी प्रेपोजिशंस को भी अच्छी तरह याद कर लें। तो आज हम समझ लें कि ये पढ़ने लगे हैं कि सम वर्ड्स फॉलोड बाय सूटेबल प्रेपोजिशंस। प्लेयर्स मस्ट अबाइड बाय द रूल्स ऑफ द गेम। अबाइड के बाद बाय प्रेपोजिशन लगाते हैं। एब्सेंट के बाद फ्रॉम प्रेपोजिशन लगाते हैं। मसलन ही वाज एब्सेंट फ्रॉम द क्लास, ही वाज अक्यूज्ड ऑफ थेफ्ट। एक्ट अपॉन, अमल करना। यू मस्ट एक्ट अपॉन, आपको ज़रूर अमल करना चाहिए। दी एडवाइस ऑफ योर फादर, अपने बाप की नसीहत पर। आई एग्री विद यू इन दिस मैटर, मैं इस मामले में आपके साथ मुतफिक हूँ। शी वॉज एंग्री एट माई बिहेवियर, वो मेरे रवैये पर नाराज़ हुई। दे वर एंग्री विद मी, वो मेरे साथ नाराज़ थे। यानी समझ लें कि अगर बिहेवियर हो तो फिर उसके बाद एट लगाते हैं प्रेपोजिशन, यानी एंग्री के बाद एट लगाते हैं। अगर बिहेवियर हो तो एंग्री के बाद एट लगाते हैं, और अगर कोई पर्सन हो तो फिर एंग्री के बाद विद लगाते हैं। द ट्रेन अराइव्ड एट लाहौर स्टेशन इन टाइम, ट्रेन लाहौर स्टेशन पर बर वक्त पहुंची। यू शुड बी अशेम्ड ऑफ योर बिहेवियर, अशेम्ड ऑफ शर्मसार होना, तो अशेम्ड के बाद ऑफ प्रेपोजिशन लगाते हैं। शी अश्योर्ड मी ऑफ हर हेल्प, उसने मुझे अपनी मदद का यकीन दिलाया। अश्योर्ड के बाद ऑफ प्रेपोजिशन आती है। ही वॉज नॉट अवेयर ऑफ माई डिफ़िकल्टीज़, वो मेरी मुश्किलात से बाखबर नहीं था। तो अवेयर ऑफ यानी लफ्ज़ को देखते ही आपको प्रेपोजिशन जहन में आ जानी चाहिए कि इस लफ्ज़ के बाद कौन सी प्रेपोजिशन लगती है। द चिल्ड्रन वर बेगिंग फॉर, तो बैग के बाद फार लगाते हैं। बिलीव इन, मुस्लिम्स बिलीव इन द वननेस ऑफ अल्लाह, मुसलमान अल्लाह की वहदानियत पर यकीन रखते हैं। दीज बुक्स बिलोंग टू हर, ये किताबें उसकी मलकियत हैं। या ही बिलोंग्स टू अ नोबल फैमिली, वो एक शरीफ ख़ानदान से तल्लक रखता है। तो बिलोंग के बाद टू प्रेपोजिशन इस्तेमाल करते हैं। अ सन वाज बार्न टू हर, एक बेटा उसके यहाँ पैदा हुआ, तो बार्न के बाद टू आएगा। और ही कायद आज़म वाज बार्न इन कराची, कायद आज़म कराची में पैदा हुए। तो इसमें चूँकि सिटी को हाईलाइट करना मकसूद है और सिटी को बयान कर रहे हैं, तो बार्न के बाद इन आएगा। लेकिन अगर किसी के यहाँ कोई पैदा हुआ है तो फिर बार्न के बाद टू आएगा। ही डज नॉट केयर फॉर मी, केयर के बाद फॉर। ही वॉज वेरी केयरफुल अबाउट हिज हेल्थ, तो केयरफुल के बाद अबाउट प्रेपोजिशन आएगी। इसी तरह कंप्लेंट अगेंस्ट, कॉन्फिडेंस इन, कॉन्फिडेंट ऑफ, कॉन्ग्रेचुलेटेड ऑन, शी कॉन्ग्रेचुलेटेड मी ऑन माई सक्सेस, उसने मेरी कामयाबी पर मुझे मुबारकबाद दी। आई कॉन्ग्रेचुलेट यू ऑन योर ब्रिलियंट सक्सेस, मैं आपकी शानदार कामयाबी पर आपको मुबारकबाद देता हूँ। या राइट अ लेटर टू योर फ्रेंड कॉन्ग्रेचुलेटिंग हिम ऑन हर सक्सेसफुलनेस। तो इस तरह कॉन्ग्रेचुलेट के बाद ऑन प्रेपोजिशन इस्तेमाल करते हैं। इसी तरह कॉन्शियस, कॉन्शियस ऑफ, कॉन्शियस का मतलब है बाखबर होना। कॉन्शियस ऑफ, ही इज़ नॉट कॉन्शियस, वो बाखबर नहीं है ऑफ हिज वीकनेस, अपनी कमज़ोरी से।
they have no control over their son. کنٹرول کے بعد اوور پریپوزیشن استعمال ہوتی ہے. پاکستان از ویری ڈیئر ٹو اس. پاکستان ہمیں بہت پیارا ہے. ڈپینڈز آن, ڈلیورڈ ٹو, ڈائیڈ آف. اگر کوئی کسی بیماری سے فوت ہو جائے تو اس کے بعد آف آئے گا. مثلا ہی ڈائیڈ آف کالرا, وہ ہیضے سے مر گیا. ہی ڈائیڈ آف کینسر, وہ کینسر سے فوت ہو گیا. اور اگر کسی کی خاطر کوئی جان دے دے تو پھر آف نہیں لگاتے بلکہ فار لگاتے ہیں. مثال کے طور پہ ہی ڈائیڈ فار پاکستان, اس نے پاکستان کے لیے جان دے دی. تو ڈائیڈ کے بعد آف نہیں لگائیں گے بلکہ فار لگائیں گے اگر کوئی قربانی دے. وی شوڈ آلویز بی پریپیئرڈ ٹو ڈائی فار آور کنٹری ہوگا, یعنی ڈائی کے بعد فار آئے گا. تو ڈریم کے بعد آف. آئی کوڈ ناٹ ڈریم آف دیز کمفرٹس. ہی از ایلیجیبل فار دس پوسٹ, وہ اس پوسٹ کا اہل ہے. تو ایلیجیبل کے بعد فار لگاتے ہیں. انگیجڈ ٹو, شی واز انگیجڈ, اس کی منگنی ہوئی. ٹو اے رچ مین, ایک امیر آدمی سے. ہی از انٹائٹلڈ, وہ حقدار ہے. ٹو دیز فیسلٹیز, ان فیسلٹیز کا, ان سہولیات کا. دس اینگل از اکول ٹو دیٹ, یہ زاویہ اینگل. دس اینگل, یہ زاویہ از اکول ٹو دیٹ, اس کے برابر ہے. یعنی اکول کے بعد ٹو لگانا ہے. تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ لفظ اسپیسیفک ہیں اور ان کی پریپوزیشنز بھی اسپیسیفک ہے. یعنی لفظ کو دیکھتے ہی پریپوزیشن ان کی ذہن میں آ جانی چاہیے. وی کین ناٹ چینج دیئر پریپوزیشنز, ہم ان الفاظ کی پریپوزیشنز کو تبدیل نہیں کر سکتے کیونکہ ان کی پریپوزیشنز مخصوص ہیں, ان کی پریپوزیشنز اسپیسیفک ہیں. تو اسپیسیفک پریپوزیشنز آپ کو ہمیشہ ذہن نشین ہونی چاہیے. لفظ دیکھتے ہی اس کی پریپوزیشن ذہن میں آ جانی چاہیے. اس طرح وی مسٹ ہیو فیتھ ان اللہ. تو فیتھ کے بعد ان آئے گا. فیتھ فل کے بعد ٹو آئے گا. دے آر فیتھ فل ٹو ہر. لاہور از فیمس فار, فیمس کے بعد فار آتا ہے. لاہور از فیمس فار اٹس ہسٹوریکل بلڈنگز. لاہور اپنی تاریخی عمارتوں کی وجہ سے مشہور ہے. وی مسٹ فائٹ فار دی بیسک ہیومن رائٹس. ہمیں بنیادی انسانی حقوق کے لیے فائٹ کرنی چاہیے. یعنی یہ فائٹ کے بعد فار آئے گا. فل ان دی بلینکس, فل کے بعد ان آئے گا. فل ان دی بلینکس, خالی جگہ پر کریں. ود دی سوٹیبل پریپوزیشنز, مناسب پریپوزیشنز کے ساتھ. دی پولیس اوپنڈ فائر ایٹ, تو اوپنڈ فائر ایٹ آئے گا. شی از فونڈ آف ریڈنگ ناولس, اسے ناول پڑھنے کا شوق ہے. یا ہی از فونڈ آف ایٹنگ ایپلس, اسے سیب کھانے کا شوق ہے. ہی از فونڈ آف پلینگ کرکٹ, اسے کھیلنے کا شوق ہے. تو فونڈ کے بعد آف لگاتے ہیں, او ایف آف. پلیز فارگیو ہم فار ہز مس بیہیویئر. تو فارگیو معاف کرنا, اس کے بعد فار آئے گا. یعنی فارگیو کی پریپوزیشن فار ہوتی ہے. فل کے بعد آف لگاتے ہیں. دی باسکٹ از فل آف فلاورز, باسکٹ پھولوں سے بھری ہوئی ہے. گریٹفل کے بعد ٹو لگاتے ہیں. آئی ایم گریٹفل ٹو یو, میں آپ کا شکر گزار ہوں. ہی واز گلٹی آف, گلٹی کے بعد آف لگائیں گے. اسٹیلنگ. واٹ ہیز ہیپنڈ ٹو ہم, تو ہیپن کے بعد ٹو آئے گا. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا, لیکن ان پریپوزیشنز کو اچھی طرح زبانی یاد کر لیں. لفظ دیکھتے ہی اس کی پریپوزیشن آپ کے ذہن میں آ جانی چاہیے. یہ جتنے بھی کمپٹیشنز کے امتحانات ہوتے ہیں, مقابلے کے امتحانات, ان میں بھی اس طرح کے کویشچن پوچھے جا سکتے ہیں. اور میٹریکولیشن پوائنٹ آف ویو سے اور دیگر جتنی بھی کلاسز ہیں ان کے ایگزامینیشن میں اس طرح کے کویشچنز آ سکتے ہیں. ان کو اچھی طرح یاد کر لیں. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.